बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन के एक नए एपिसोड में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन का मकसद आपके लिए डिफरेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ लेके आना है और साथ ही साथ मार्केट के अंदर जो अपडेट्स या जो फियर एग्जिस्ट कर रहे होते हैं वो हम आप तक लेके आते हैं, ताकि जब आप सरमाए को प्रॉपर्टी की सूरत में कन्वर्ट करें तो आपके सामने बेहतर ऑप्शन हो एंड आपको एटलीस्ट इतनी नो हाउ ज़रूर हो कि ये इन्वेस्टमेंट आपके लिए किस अंदाज में बेनिफिशियल हो सकती है। नाज़रीन, सियासी अदम इस्तेहकाम जिसकी वजह से जहां और बहुत सी चैलेंजिंग सिचुएशन जो हैं वो पैदा हुई हैं, वहीं एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो करेंसी डिवैल्यूएशन है हमारे पाकिस्तान में। मैं अब ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, अगर मैं गुज़िश्ता महीने ही की बात करूं, जब मैं दुबई में मौजूद था और वहाँ पर मौजूद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बेपनाह मोहब्बत का इजहार किया और साथ ही साथ वो प्रॉपर्टी के सेक्टर में इन्वेस्ट भी बहुत ज़्यादा करना चाहते हैं। उनके लिए एक बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन हो गई है कि अब उनका रुपया जो वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो डिवैल्यू हो रहा है, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर चीज़ों की प्राइस जो है वो आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा हाइप ले सकती हैं। आज के प्रोग्राम में हम यही फैक्टर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि करेंसी डिवैल्यूएशन से प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्ट करके किस तरह से बचा जा सकता है, और ये जो डॉलर की परवाज़ है अगर इसको काबू ना किया गया तो जो ऑलरेडी लोगों के पास सरमाया मौजूद है उनको किस किस्म का नुकसान और धचका जो है वो लग सकता है। हमारे साथ मौजूद है प्रॉपर्टी एक्सपर्ट जनाब काशिफ बुखारी साहब। काशिफ बुखारी साहब, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। जी, बहुत शुक्रिया सर। काशिफ बुखारी साहब, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन के एपिसोड जो है वो हम लोग अपलोड करते हैं और अराउंड द वर्ल्ड हम लोगों को बहुत सा फीडबैक जो है वो मिलता है। हालिया प्रोग्राम जो आज का प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं, गुज़िश्ता प्रोग्राम के इख्तिताम में मैंने करेंसी डिवैल्यूएशन का जिक्र किया और अपने देखने वालों को एक जानिब इशारा किया कि डॉलर की जो परवाज़ है ये पाकिस्तान के बेनिफिट में तो नहीं, मगर इससे नुकसान जो है वो बहुत सा हो सकता है। हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आपकी तजवीज़ उनके लिए क्या है कि वो क्यों पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्ट करें, किस ख़तरे से बच सकते हैं अगर वो आज प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो? जी शहजाद साहब, आज आपका ये सवाल सुन के जब हम डिस्कस कर रहे थे इस मौजू को, और बड़े दिनों से जब से ये एक सियासी भूचाल आया हुआ है, तो मेरा दिल ज़रा परेशान था। वो इसलिए कि डॉलर की जब हम देखते हैं, पाकिस्तानी रुपीज़ की जब हम डिवैल्यू होता है उसको देखते हैं, तो सच्ची बात है दिल खून के आंसू होता है कि ये सूरत हाल कहाँ जा रही है। ठीक है, लेकिन फिर हर अल्लाह पाक हर जगह पे कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी रखता है। वो आप एक ख़ास कोटेशन यूज़ करते हैं जो इस वक्त मुझे याद नहीं आ रही, कि हर परेशानी की सूरत में भी आपको एक अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए और इत्मीनान रखना चाहिए। हर सिचुएशन में कोई ना कोई स्ट्रेस के अंदर, परेशानी के अंदर कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी जो है वो एग्जैक्टली दिस इज़ एक्चुअली व्हाट आई वांट टू से कि अब ये जो करेंसी डिवैल्यू पाकिस्तान की हो रही है और ये लगातार मुसलसल हुई जा रही है, खुदा न खास्ता ऐसा ना हो जैसा कि शहबाज शरीफ साहब आज फरमा रहे थे कि पाकिस्तान बैंकरप्ट हो सकता है, पाकिस्तान का दिवालिया निकल सकता है, खुदा न खास्ता ऐसी सूरत हाल हो जाए। चूँकि सियासी अदम इस्तेहकाम है, लेकिन कम टू द पॉइंट, अगर खुदा न खास्ता इसी तरह रुपए की कदर में कमी होती जाती है तो आप लोगों का जितना सरमाया बैंक्स में पड़ा हुआ है या आपने उसको दबा के रखा हुआ है किसी अच्छे वक्त के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो मैं अपने देखने वालों को ये कहूँगा कि दिस इज़ द राइट टाइम टू इन्वेस्ट इन प्रॉपर्टी। आज आप अपना सरमाया प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर दें, भले कुछ भी हो जाए, भले जो होता है हो जाए, जब तक कि सियासी इस्तेहकाम नहीं आ जाता आपका पैसा महफूज रहेगा। ना सिर्फ महफूज रहेगा बल्कि उसमें वैल्यू एडिशन होती जाएगी। लेकिन अगर ये आप पैसा रखते हैं, अगर आप जैसे फरमाया आपने कि 2 महीने या 1.5 महीना पहले 171-72 रुपये पे था, आज हम 87-88 रुपये का, 187 और 188 रुपये का डॉलर देख रहे हैं। 12 से 14 रुपये की उसमें गिरावट आई है। तो कहने के बात ये है कि दिस इज़ द राइट टाइम कि आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करके कम से कम अपने सरमाए को महफूज करें। कैसे बड़ी अहम आपने बात की, और ये जो डॉलर की कदर में जो इजाफा हुआ है
وہ کوئی زیادہ طویل داستان نہیں ہے. مجھے یاد ہے کہ جب ہم دبئی کا ٹور جو ہے وہ پلان کر رہے تھے اور وہاں پہ جو میرے اوورسیز پاکستانی ہیں ان سے میری ملاقاتیں رہیں, تو اس وقت ہم ڈسکس کر رہے تھے تو ڈالر جو ہے وہ اراؤنڈ 170 اور 173 کے درمیان جو ہے وہ ایگزسٹ کر رہا تھا. اور آج آلموسٹ 20 سے 25 دن کے بعد ڈالر جو ہے وہ آج کا ریٹ جب میں اور آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں ریکارڈ, اس وقت ڈالر جو ہے وہ آلموسٹ 186 روپیز پاکستانی روپی کے اندر ٹریڈ ہو رہا ہے. ایسے ہی قاضی صاحب, جب ڈالر اتنا زیادہ برتری کا شکار ہو جائے گا لوکل کرنسی کے کمپیریزن میں, تو پراپرٹی کے سیکٹر میں پرائسز جو ہیں وہ پھر کس طرح سے اس کے اندر آپ اپریسیشن دیکھ رہے ہیں؟ شاہ صاحب ڈیفینیٹلی اس میں ایک بہت زیادہ پہلا ایلیمنٹ ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ سیکیور ہو جائے گی ہارڈ فارم میں, بے شک آپ نے کچھ بھی بائنگ کی ہوئی ہے. نمبر 2, آپ کو بعد میں جب عدم استحکام کی صورتحال ختم ہو جائے گی, اللہ کرے کہ جلدی ختم ہو جائے, تو ظاہری بات ہے کہ جب ڈکلائن آتا ہے تو پھر اس کا بوسٹ بھی آتا ہے. تو آپ نے چونکہ اس ٹائم پہ بائنگ کی ہوگی جب ڈیویلیو ہے معاملہ, تو جب اللہ کرے کہ جب چیزوں میں بہتری آئے گی تو آپ کا پروفٹ جو ہے ریگولر بیسس سے ڈبل ہو جائے گا. وہ جو ایک مومنٹم چلا آ رہا ہوتا ہے مارکیٹ کا, اس سے بھی آپ کو ڈبل فائدہ ہو سکتا ہے اگر آپ اس ٹائم پہ انویسٹ کر دیں. اور اس کا تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جس تیزی کے ساتھ روپے کی قدر میں کمی ہو رہی ہے وہ بھی رک جائے گا, وہ پاکستان کے بھی فائدے میں ہے. آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے بھی فائدے میں ہے اور آپ کے بھی فائدے میں ہے. کاشف بخیر سے بڑی اہم آپ نے بات کی. چلتے چلتے میرا فائنل کوسچن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ عدم استحکام کی وجہ سے جہاں مارکیٹ جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہے, بائر جو ہے وہ اس طرح سے ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر نہیں رہا ہے, تو آپ کی اسیسمنٹ جو ہے وہ کیا ہے کہ جس وقت مارکیٹ سسٹینیبلٹی کا شکار ہوگی اور چیزیں جو ہیں وہ سموتھلی دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہو جائیں گی, تو پراپرٹی کی مارکیٹ میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کتنا اور کس طرح کا جمپ جو ہے وہ آئے گا؟ کیونکہ جو لوگ حالیہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ان کے ذہن میں بھی کوئی نہ کوئی ٹارگٹ ہوگا, تو وہ ٹارگٹ جو ہے وہ کس لیول پہ جا کے سیٹ کرے, اس کے اندر پرسنٹیج اپریسیشن کی آپ کے خیال میں کیا ہو سکتی ہے؟ شاہ صاحب میں چھوٹی سی اس میں آپ کو ایک مثال دینا چاہوں گا تاکہ میرے جاننے والے سننے والے یہ سارے سمجھ لیں اس بات کو کہ کرونا سے پہلے, کووڈ سے پہلے کی صورتحال اگر ہم مارکیٹ کی دیکھیں, فار ایگزامپل کہ ایک پروڈکٹ 1 کروڑ روپے کا تھا یا 95 یا 1 کروڑ پلس کے اوپر ٹریڈ کر رہا تھا, یا کوئی بھی پروڈکٹ, مکان لے لیں آپ 5 مرلے کا کوئی بھی گھر لے لیں یا کوئی 1 کروڑ روپے کا پلاٹ لے لیں کرونا سے پہلے کا, تو 2.5 سے 3 سال تک مارکیٹ جو تھی وہ لاک ڈاؤن کا شکار رہی. 2 سال تو ویسے 1.5 سال لاک ڈاؤن رہا اور مارکیٹ جو تھی وہ بالکل لاک رہی, اور جیسے ہی وہ کھلی اور وہ جو پروڈکٹ تھا کروڑ روپے والا وہ 1.5 کروڑ پہ چلا گیا, بلکہ اس سے بھی پلس ہوا. تو ظاہری بات ہے اسی کو میں کمپیئر کروں گا کہ اس وقت جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کو آپ کمپیئر کریں کرونا سے پہلے والی صورتحال سے. اور یہ جو 3 سے 6 مہینے کا لاک ڈاؤن ہے, مارکیٹ لاک ڈاؤن ہے, یہ جو مارکیٹ اب کنجسٹڈ ہو جائے گی, مارکیٹ رک جائے گی, جمود کا شکار تو نہیں ہوگی, سلو ہو جائے گی, اور جیسے ہی یہ جمود کھلے گا, یہ پھٹے گا, یہ چیزیں مارکیٹ آگے بڑھے گی تو یہ اسی طرح گین کرے گی جس طرح کہ کووڈ کے بعد چیزوں نے ہائپ لی اور مارکیٹ میں قیمتوں میں اضافہ ہوا. تو دس از دا ٹائم کہ آپ بائنگ کریں اور دیکھیے گا یہ 3 سے 6 ماہ کا جو پیریڈ الحمدللہ خیر سلامتی گزر جائے گا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اس میں کتنا بوم آتا ہے. کیسا بڑھیا ہے آپ نے بات کی. پروگرام پراپرٹی سولوشن کو وقت دینے کا بہت شکریہ. ناظرین, آج کے پروگرام میں جو ہم نے ڈسکشن کی, جہاں ہم نے بہت سے چیلنجز کو ڈسکس کیا, وہیں ہر چیلنج کے اندر کوئی نہ کوئی اپرچونٹی جو ہے وہ بھی ایگزسٹ کر رہی ہوتی ہے. پاکستان قائم و دائم رہنے کے لیے بنا ہے اور تا قیامت انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ قائم و دائم رہے گا. آپ اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو دس از دا رائٹ ٹائم. آپ کو مارکیٹ کے اندر چیزیں جو ہیں وہ کمپیریٹیولی بہتر ریٹس کے اوپر مل سکتی ہیں جن کو آپ رکھ کے اپنے فیوچر کی بہتر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اپنے میزبان آغا شہزاد زبیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.